अस्सलाम वालेकुम। क्या आपके पाँव में अक्सर बेचैनी होती रहती है, चोटियों के चलने जैसा महसूस होता है या चलने के दौरान टखनों में दर्द महसूस होता है? क्या आप या आपके घर में कोई शख्स कई सालों से जोड़ों के दर्द, कमर के दर्द या घुटनों के दर्द का शिकार है? अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। जरा सोचिए, हमारे जिस्म के अंदर हजारों लाखों बारीक नसें होती हैं जो मिलकर एक बहुत बड़ा नेटवर्क बनाती हैं। ये नसें हमारे पांव, टांगों और जोड़ों तक खून, ऑक्सीजन और ज़रूरी ग़िज़ाइयत पहुंचाती हैं। जब किसी वजह से इन नसों में ब्लॉकेज हो जाए, प्रेशर या कमज़ोरी आ जाए, तो उस जगह खून का बहाव स्लो हो जाता है। इसी वजह से पाँव में अजीब बेचैनी होती है, झुंझुनाहट होती है, जलन और सुन्नपन होता है। सूजन के साथ भारीपन और दर्द रहने लग जाता है। अक्सर लोग इस मसले को सिर्फ थकावट समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता यही मसला बढ़ता जाता है और चलना फिरना मुश्किल हो जाता है। कुछ लोगों के पांव रात के वक्त ज्यादा जलते हैं, कुछ को पिंडली के मसल्स में अचानक झटके और क्रैम्प्स आने लगते हैं, और कुछ लोगों को थोड़ा सा भी चलने से टखनों और घुटनों में शदीद दर्द महसूस होता है। अगर आप ज्यादा देर तक कुर्सी पर बैठे रहते हैं, ऑफिस में काम करते हैं, मोबाइल या लैपटॉप के सामने घंटों गुजारते हैं, तो इससे पाँव की मूवमेंट कम हो जाती है। जब पाँव कम हिलते हैं तो खून का बहाव भी कम हो जाता है, जिससे पाँव सुन्न हो जाते हैं, ठंडे पड़ जाते हैं और कभी कभी जूते पहनते वक्त टाइट महसूस होते हैं। यही हालत आगे चलकर आर्थराइटिस, जॉइंट पेन और बहुत से आसाबी मसाइल का सबब बन सकती है। लेकिन घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। आज मैं आपको बहुत ही आसान, कुदरती और जिस्म को सुकून देने वाला नुस्खा बताऊंगा जो पाँव की नसों को रिलैक्स करने, खून की रवानी को बेहतर बनाने और जोड़ों के दर्द को कम करने में आपकी काफ़ी मदद करेगा। इस नुस्खे को अपने घर में आसानी से बना सकते हैं और इसके लिए किसी खास महंगी दवाओं की भी ज़रूरत नहीं। तो अगर आपके पाँव में चलते हुए दर्द बढ़ता है, बैठने से सुन्न हो जाते हैं, पाँव बोझल और सूजे हुए लगते हैं, पिंडली के मसल्स अच्छे से रिलैक्स नहीं होते या सर्दी में पाँव हद से ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं, तो आज का ये नुस्खा आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ये नुस्खा एक आर्जी इलाज नहीं, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता मसाइल को जड़ से ख़त्म करने में मदद करता है और आपको चलने फिरने में दोबारा पहले जैसे मसाइल नहीं होंगे। ये बिल्कुल कुदरती है और इसके कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं आपको 100% यकीन दिलाता हूं कि आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। आजकल का लाइफस्टाइल ही इस मसले की सबसे बड़ी वजह बन चुका है। एक ही जगह पर घंटों बैठे रहना, गलत पोस्चर में बैठना, साथ ही टेंशन, स्ट्रेस और अनहेल्दी ग़िज़ा खाना, ये सब हमारी रोज़ की ज़िंदगी का हिस्सा बन चुके हैं। ये सारी चीज़ें मिलकर हमारे खून के बहाव पर बहुत बुरा असर डालती हैं, और जब जिस्म के हर हिस्से तक खून ठीक तरह से नहीं पहुंचता तो नसों को ऑक्सीजन और ग़िज़ाइयत कम मिलती है। इसी वजह से पाँव में जलन, बेचैनी और दर्द जैसी प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं। इस दर्द को कंट्रोल करने के लिए आप अक्सर महंगी पेन किलर्स दवाइयाँ खरीद लेते हैं, लेकिन ये दवाइयाँ सिर्फ थोड़ा सा आर्जी सुकून देती हैं, साथ में इनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। इस प्रॉब्लम का एक बहुत ही आसान और कुदरती हल है जो आप घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ 2 चीज़ें चाहिए होंगी। तो चलिए समझते हैं इन दोनों चीज़ों की पूरी डिटेल। नंबर 1, लेमन। पहले नंबर पे लीमू है जो कोलेजन बनाने के लिए ज़रूरी होता है। इसमें विटामिन सी काफ़ी होता है जो ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट है और इसमें सूजन कम करने और जल्द को साफ करने की बेहतरीन खूबियाँ हैं। ये जल्द के मसाम को खोलता है और थकी हुई कमज़ोर नसों को सुकून देता है। सिर्फ इतना ही नहीं, इसके और भी बहुत से फ़ायदे हैं जिनके बारे में आपने शायद कभी सुना भी नहीं होगा। नंबर 2, काफूर। दूसरे नंबर पे काफूर यानी कैम्फर है जो आमतौर पे दर्द कम करने वाली क्रीम्स में भी इस्तेमाल किया जाता है। आप काफूर खरीदते वक्त इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि आर्टिफिशियल या फैक्ट्री मेड गोली वाला काफूर ना लें, बल्कि कुदरती काफूर लें। ये काफूर पाँव और टांगों में खून की रवानी को बेहतर करता है, नसों को आराम देता है और मसल्स को रिलैक्स करता है। काफूर खून की बंद नसों को खोलता है, जिसकी वजह से इतने सारे मसाइल में ये इस्तेमाल होता है। हाउ टू प्रिपेयर। इस नुस्खे को तैयार और इस्तेमाल कैसे करना है। एक बड़े बर्तन में 2 से 3 लीटर पानी लें और उसे इतना गर्म करें जितना आपके पाँव बर्दाश्त कर सकें। पानी ना इतना हल्का हो कि ठंडक महसूस हो और ना ही इतना गर्म हो कि पाँव जलने लगे, बस नॉर्मल गर्म पानी हो।
جب پانی گرم ہو رہا ہو تو 2 چھوٹے ٹکڑے کافور کے لیں اور انہیں پیس کے پاؤڈر بنا لیں، ساتھ ہی لیمن نچوڑ لیں۔ اب یہ گرم پانی ایک بڑے ٹب یا بالٹی وغیرہ میں ڈال دیں جس میں آپ کے دونوں پاؤں آسانی سے آ جائیں۔ اب اس پانی میں کافور کا پاؤڈر اور لیموں کا رس ڈال کر اچھی طرح سے مکس کر دیں۔ اب آپ کا پاورفل نسوں کو ریلیکس کر دینے والا سولوشن تیار ہے۔ ہاؤ ٹو یوز: صحیح سے استعمال کرنے کے لیے اپنے پاؤں کو اس میں 5 سے 7 منٹ کے لیے ڈال کے آرام سے بیٹھ جائیں۔ جب آپ پاؤں پانی میں ڈالیں گے تو آپ کو ہلکی سی جھنجھناہٹ یا کرنٹ جیسا محسوس ہوگا۔ گھبرانے کی بات نہیں، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ نسخہ کام کر رہا ہے اور آپ کی بند نسیں کھل رہی ہیں۔ اس نسخے سے بہت سے لوگوں کے پاؤں کی ٹائٹنس اور درد میں بہت راحت ملی ہے۔ اگر آپ لمبی دیر تک کرسی پر بیٹھ کر کام کرتے ہیں تو یہ نسخہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ صرف اتنا ہی نہیں، اس کے کچھ ایکسٹرا فائدے بھی ہیں۔ یہ ٹخنوں کی پھٹی ہوئی جلد کو بھی ٹھیک کرتا ہے اور صرف 3 سے 4 ہفتوں میں پاؤں کی مردہ جلد کو ہٹا کر اسے بالکل صاف کر دیتا ہے، جس سے آپ کے پاؤں نرم، اسموتھ اور خوبصورت ہو جاتے ہیں۔ سونے سے پہلے صرف 5 دن تک اس نسخے کو ضرور ٹرائی کریں۔ انشاءاللہ آپ خود فرق محسوس کریں گے۔ جب آپ اپنے درد اور اپنے جسم میں پازیٹیو چینجز محسوس کریں گے تو آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ یہ نسخہ کتنا پاورفل ہے۔ اتنا سمپل اور اتنا آسان نسخہ بھی اتنا بڑا کام کر سکتا ہے کہ اکثر لوگ اس بات پر یقین ہی نہیں کرتے۔ ہزاروں روپے کی مہنگی دوائیوں سے بہتر ہے کہ آپ صرف 50 روپے کا یہ قدرتی اور گھریلو نسخہ ٹرائی کریں۔ فرق آپ کو خود اپنے جسم میں محسوس ہوگا اور انشاءاللہ آپ کو بہت سکون ملے گا۔ ادر بینیفٹس: یہ نسخہ صرف پاؤں، ٹخنوں یا پنڈلی کے درد تک ہی محدود نہیں رہتا، بلکہ جب آپ اسے اپنی عادت بنا کر استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے پورے جسم پر ایک پازیٹیو اثر ڈالتا ہے۔ آہستہ آہستہ آپ محسوس کریں گے کہ پاؤں کی وہ جلن اور بے چینی جو اکثر رات کو سونے نہیں دیتی تھی اب کم ہونے لگی ہے۔ چلنے کا طریقہ بہتر ہوتا جا رہا ہے اور وہ بوجھل پن جو پہلے ہر وقت تنگ کرتا تھا آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ لوگ جو پہلے چند قدم چل کر ہی تھک جاتے تھے اب وہ خود کو ہلکا، فریش اور ایکٹیو محسوس کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ گھٹنوں اور کمر کے درد میں بھی کمی آنے لگتی ہے، کیونکہ جب خون کا بہاؤ بہتر ہوتا ہے تو جوڑوں اور مسلز کو پوری غذائیت ملتی ہے۔ یہ نسخہ آپ کو صرف ظاہری سکون ہی نہیں دیتا بلکہ اندر سے بھی آپ کو ہلکا محسوس کرواتا ہے۔ سٹریس کم ہوتا ہے، نیند بہتر آتی ہے اور جسم میں ایک عجیب سی تازگی محسوس ہوتی ہے۔ اگر آپ اس نسخے کے ساتھ ساتھ ہلکا سا واک، پاؤں کا ہلکا پھلکا مساج اور پانی کا مناسب استعمال بھی شروع کر دیں تو اس کا اثر اور بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں کہ ہر جسم کا ریسپانس الگ ہوتا ہے، لیکن اگر آپ اسے لگاتار چند دن آزماتے ہیں تو بہت امکان ہے کہ آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا۔ اس لیے ہمت نہ ہاریں، نہ ہی جلدی میں نتیجے چاہیں۔ بس صبر کے ساتھ اس نسخے کو اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں تاکہ آپ کے پاؤں صرف درد سے ہی نجات نہ پائیں بلکہ پھر سے مضبوط، نرم اور طاقتور ہو جائیں اور آپ بنا کسی تکلیف کو اپنی روزمرہ کی زندگی کے کام آسانی سے کر سکیں۔ اس نسخے کا ایک اور فائدہ یہ بھی ہے کہ جب کافور اور لیموں مل کر پاؤں یا کسی اور جگہ پر لگتے ہیں تو جلد کی ڈیڈ لیئر آہستہ آہستہ صاف ہونے لگتی ہے۔ بہت سے لوگوں کو پاؤں میں بدبو، زیادہ پسینہ آنا یا جلد کا کھردرا پن پریشان کرتا ہے، لیکن اس نسخے کے مسلسل استعمال سے یہ مسائل بھی کم ہونے لگتے ہیں۔ جلد نرم ہوتی ہے اور محسوس ہوتی ہے اور فریشنس برقرار رہتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنے پاؤں دھونے کے بعد انہیں اچھی طرح سکھا کر ہلکا سا یہ مکسچر لگا کر مساج کر لیں اور پھر کاٹن کی ساکس پہن لیں تو اس کا اثر اور بھی بہتر ہو جاتا ہے اور صبح اٹھنے پر پاؤں ہلکے، فریش اور زیادہ آرام دہ محسوس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ نسخہ ان لوگوں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے جو دن بھر کھڑے رہتے ہیں یا بہت زیادہ چلنا پھرنا ان کا روٹین کا حصہ ہوتا ہے، جیسے شاپ پہ ورک کرنا، ٹیچنگ یا فیکٹری کا کام کرنا۔ ایسے لوگوں کے پاؤں اکثر شام تک درد کرنے لگتے ہیں، تلووں میں جلن محسوس ہوتی ہے اور اینکل کے قریب سوجن پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر روزانہ رات کو سونے سے پہلے چند منٹ اس کافور اور لیموں کے مکسچر سے پاؤں کو ہلکا سا مساج کر لیا جائے تو آہستہ آہستہ یہ درد اور تھکاوٹ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ مساج سے پاؤں کو سکون ملتا ہے، نیند بہتر ہوتی ہے۔ اس کو اپنی ڈیلی روٹین کا حصہ بنا لیں تو پاؤں کی اوور آل کنڈیشن بہتر ہوتی چلی جاتی ہے اور چلنے پھرنے میں دوبارہ وہی فریشنس محسوس ہوتی ہے جو پہلے ہوتی تھی۔ چینل وزٹ کرنے کا اور ویڈیو یہاں تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔